अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बज़्म सनागर और मैं हूं आपका मेज़बान राव करामत सनागर। देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे नात मुकाबले से, जिसमें जजमेंट के फ़राइज़ अंजाम देंगी। मेरे साथ मौजूद हैं जिनको आप 3 बजे से मुलाहिज़ा कर रहे थे, सना खान रसूल, फ़ायज़ा कामरान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा महसूस हो रहा है आपको आज मेहमान की सीट पे बैठ के? पहले आती थी, हमेशा यहीं बैठती थी, अब मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दे रही हूँ तो और अच्छा बहुत अच्छे अंजाम दे रही हैं माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। इसका आधे से ज़्यादा 80% क्रेडिट आपको ही जाता है। आपने मेरे अंदर की जो मेज़बान थी उसको निकाला है बाहर और कॉन्फिडेंस दिलाया कि मैं ये कर सकती हूँ। बाकी कोशिश कर रही हूँ, मेहनत कर रही हूँ, बाकी नाज़रीन बताएंगे। नहीं, माशाल्लाह से आप डिज़र्व करती थी ये सीट और बहुत अच्छी तरीके से आप मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं। जज़ाकल्लाह। और आपके साथ मौजूद हैं मीरपुर ख़ास शहर से तशरीफ़ लाए हुए मौलाना हारून माविया साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आपको भी बहुत बहुत खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया। और आपके साथ मौजूद हैं अली अब्बास गुज्जर साहब, जो कि जनरल सेक्रेटरी नेशनल पीस कमेटी फॉर इंटरफेथ हार्मनी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप? खैरियत से हैं? आपको भी बहुत बहुत खुश आमदीद। जज़ाकल्लाह। और नाज़रीन, शुरू करते हैं नात मुकाबला सरकार की नाते वाह भाई वाह। और जो कि ये मुकाबला होता है शहरी ट्रांसमिशन में, लेकिन वक्त की कमी के बाइस आज बज़्म सनागर में किया जा रहा है। और इसमें हमारे पहले उम्मीदवार हैं हाफिज़ हसनैन साहब। जी शुरू कीजिए। तरहदार बनाया ऐसा तुझे खालिक ने तरहदार बनाया। यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया। कौनैन बना सरकार की खातिर कौनैन बनाए गए सरकार की कौनैन की खातिर तुम्हें सरकार बनाया। अब मैं मुल्तमिस हूँ हाफिज़ उमर रहमानी से। जी हाफिज़ उमर रहमानी। मैं कि बेवक तो बेमाया हूँ तेरी महफिल में चला आया हूँ
नशी आज मैं अर्श का हम पाया हूँ आज मैं अर्श का हम पाया माशाल्लाह। अब मैं गुजारिश करूंगा सैयद हुर से। जब फ़ायज़ा माशाल्लाह से हम क्वार्टर फाइनल में पहुंच चुके हैं और मुझे लग रहा है कि आज मुकाबला जो है ना बड़ा टफ हो रहा है और मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है। बिल्कुल, ये सारे चुनीदा बच्चे हैं, चुनीदा आवाज़ें हैं और आज जो आपको इतने जी जी अरसे से हम चुन रहे थे ये सारे बच्चे, तो मुकाबला तो होगा सख्त ऐसे ही। और आपको मुझे आज लग रहा है कि शायद जजमेंट में थोड़ा सा परेशानी का सामना हो। जी सैयद हुर, शुरू कीजिए। रसूले अमी खातमुल मुरसलीन तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई अकीदा ये अपना बस को यकीन तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई दस्त कुदरत ने जैसा बनाया तुझे जुमला साफ से खुद सजाया तुझे जुमला साफ से खुद सजाया तुझे ऐ अबद के हसी अज़ल के हसी तुझसा कोई लगे तुझसा कोई लगे ऐ रसूले सुभान अल्लाह, क्या बात है फ़ायज़ा। अगर मैं आपकी सीट पर होता तो आज बहुत परेशानी का शिकार हो जाता, क्योंकि तीनों ने माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा। बिल्कुल ऐसा ही है और यकीनन अब ऐसा ही होगा और आगे जाके इनका मुकाबला मज़ीद सख्त होगा, क्योंकि ज़ाहिरन में कुछ ना कुछ तो ख़ास बात थी जो ये मुकाबला करते हुए यहाँ तक पहुँचे। लेकिन हमारी मजबूरी है कि हमें एक ही को चुनना है आगे बढ़ने के लिए। तो हाफिज़ हसनैन ने पहले कलाम पढ़ा, ऐसा तुझे खालिक ने अच्छा पढ़ा, लेकिन इस कलाम में बड़ा स्टेमिना है, आपने थोड़ा जल्दी इसको आई थिंक वाइंड अप कर दिया, बड़ा इसको और आप ठहर ठहर के पढ़ सकते थे। हाफिज़ उमर रहमानी ने मैं के बेवक़्त बेमाया हूँ पढ़ा, कई जगह आपका सुर जो है ना वो गया है, सुर कनसुरे हुए थोड़े आप कई जगह। उसकी वजह ये कि शायद प्रैक्टिस कम की है या फिर थोड़ा जल्दी में घबराहट में पढ़ रहे थे। सैयद हुर ने माशाल्लाह बहुत अच्छा कलाम पढ़ा है, ए रसूल अमी। लेकिन आपने भी शुरू में जब फर्स्ट टाइम, जब सबसे पहले कहते हैं ना फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन, जब स्टार्ट करें ना कलाम बहुत अच्छा पावरफुल स्टार्ट होना चाहिए। आपने जब शुरू किया आपका सुर थोड़ा सा कच्चा था ना, ए रसूल अम्मी जब आपने स्टार्ट किया, ए रसूल अम्मी
ختم المرسلین. اسپیس دے سکتے ہیں آپ, رک رک کے جب پڑھیں گے تو اچھی طرح پڑھ پائیں گے نا. تجھ سا کوئی نہیں, پھر اسپیس دیا, تجھ سا کوئی نہیں اے رسول یمین. بہت ٹھہراؤ کے ساتھ رک رک کے. تو میرے خیال سے ہمارے آج کے مقابلے کے ونر جو ہیں وہ سید ہو رہی ہیں. تینوں میں آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اچھا, نعت کا جب بھی مقابلہ ہوتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ یا تو کوئی جیتتا ہے یا سیکھتا ہے, اس میں کوئی ہارتا نہیں ہے. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. نعت کا تو دنیا میں کوئی ایسی شے نہیں ہے جو نعت کا بدل ہم دے سکیں انعام کے طور پہ یا ریوارڈز کے طور پہ. بس یہ دنیاوی رسم ہے کہ کوئی کسی کو آگے بڑھنا ہوتا ہے اور کسی کو مزید محنت کرنی ہے. حافظ حسنین, حافظ عمر رحمانی, آپ کو بھی بہت بہت مبارک کہ آپ کوارٹر راؤنڈ تک پہنچے. ماشاءاللہ کچھ لوگ تو یہاں تک بھی نہیں پہنچے. ہمت نہیں ہاریے گا, کوشش کریے گا, انشاءاللہ اگلے مقابلے میں پھر ملاقات ہوگی آپ سے. ٹھیک ہے. مولانا ہارون معاویہ صاحب, آپ کی جانب آؤں گا اور میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اعتکاف کے فضائل کیا ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل یہ موضوع وقت کی ضرورت ہے کیونکہ آج ہی سے اعتکاف کا عمل اور اعتکاف کی عبادت شروع ہونی ہے, آج غروب آفتاب سے پہلے. اعتکاف سنت علی الکفایہ ہے. ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مستقل معمول رہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال اعتکاف میں بیٹھا کرتے تھے. ایک دفعہ کسی وجہ سے اعتکاف مؤخر ہوا تو اگلے سال 20 دن کا اعتکاف فرمایا. یہ اعتکاف اللہ کا قرب حاصل کرنے کا ذریعہ ہے اور ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. حدیث میں آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے آخری عشرے کا طواف کیا, اللہ رب العالمین اسے 2 مقبول حج اور 2 مقبول عمروں کا ثواب عطا فرمائے. سبحان اللہ. اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے آخری عشرے کا اعتکاف کیا, اس کے ایک دن کے اعتکاف کی وجہ سے اللہ اس کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقوں کو آڑ فرما دیں گے. اور ایک خندق کی مسافت زمین و آسمان کے برابر. ایک مثال دے کر سمجھایا کہ گویا کہ جو اعتکاف میں بیٹھ گیا, کیونکہ یہ آخری عشرہ آگ سے آزادی کا عشرہ ہے, اللہ تعالیٰ اس اعتکاف میں بیٹھنے والوں کو اتنا جہنم سے دور اور پاک فرما دیتے ہیں کہ اس کی مسافت ہم ناپ نہیں سکتے. تو یہ اعتکاف ایک عظیم عبادت ہے. اس اعتکاف کو بجا لانے والوں کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے خشوع اور خضوع کے ساتھ. سنت علی الکفایہ کا مطلب مختصر لفظوں میں بتا دوں. سنت علی الکفایہ کہا جاتا ہے کہ محلے کی مسجد میں کچھ لوگ بیٹھ جائیں یا کم از کم ایک فرد تو محلے کی مسجد میں لازمی بیٹھے تو وہ سب کی طرف سے ادا ہو جائے گا فرض, یہ سنت ادا ہو جائے گی. اور اگر خدا نخواستہ محلے کی مسجد میں کوئی ایک فرد بھی نہیں اعتکاف میں بیٹھتا ہے تو پھر سب گناہگار ہوں گے, پورا محلہ گناہگار ہوگا. اس لیے اعتکاف کا معمول ہونا ضروری ہے. البتہ اعتکاف بہت عظیم عبادت ہے تو اتنی اس میں نزاکت بھی ہے. اعتکاف میں ہمیں اس کے آداب کو بھی بجا لانا چاہیے. اس کے آداب کیا ہیں کہ اپنے وقت کو ضائع نہیں کرنا, لایانی گفتگو میں ضائع نہیں کرنا. آج کل کے ہمارے نوجوان اعتکاف میں بیٹھتے ہیں, خوش آئند ہے, یہ بڑی اچھی بات ہے, ہمارے نوجوان نسل کو یہ چیزیں سیکھنی چاہیے. لیکن یہاں آ کر ذرا بے احتیاطی ہوتی ہے. ایک تو موبائل کا استعمال. اعتکاف کا مطلب ہے اللہ کے حضور آ کر بیٹھ جانا. آسان لفظوں میں کہو کہ اللہ کے قدموں میں آ کر بیٹھ جانا. اتنا اچھا موقع ملا اور اس وقت کو موبائل میں ضائع کیا جائے, لایانی گفتگو میں ضائع کیا جائے, غیبت, چغلی, مذاق. لہٰذا اعتکاف میں بیٹھنے والے اگر اعتکاف کا نور حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس کی حلاوت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو لایانی باتوں سے, فضولیات سے, غیبت سے, چغلی سے, خاص کر موبائل سے, ان چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ کر اپنے وقت کو قیمتی بنائیں. ایک ایک لمحہ قیمتی ہے اور عبادت میں وقت گزاریں, تلاوت میں, ذکر و اذکار میں. جب وقت
कीमती होगा और इबादत में गुजरेगा तो इंशाअल्लाह एतिकाफ़ के वो सारे फ़ज़ाइल हासिल होंगे और इस एतिकाफ़ की बरकत से आने वाले इसके 11 महीने भी बेहतरीन और बाबरकत हो जाएंगे। इसलिए एतिकाफ़ का खूब ख्याल रखना चाहिए। अच्छा मौलाना साहब, मैं ये समझाऊंगा एतिकाफ़ में बैठने का मतलब ये है कि दुनिया से राबते मुनक़ता करके अल्लाह से लो लगाई जाए। तो अगर कोई शख्स एतिकाफ़ में बैठता है, मोबाइल यूज़ करता है और सारी दुनिया से राबते में रहता है, तो ऐसे शख्स के लिए क्या हुक्म है? देखें जी, एतिकाफ़ तो इसका है, लेकिन एतिकाफ़ फिर किसी मकसद का नहीं है, कुछ हासिल इससे कुछ नहीं होगा। हुक्म शरीयत की रोशनी में इसके लिए हुक्म के लिहाज से खैर हम ये तो नहीं कहेंगे कि उसका एतिकाफ़ टूट गया, ठीक है, क्योंकि ज़रूरत के बक़दर गुफ्तगू करने की तो इजाज़त है। अगर गैर ज़रूरी गुफ्तगू कर रहा है, बस फिर वही बात है कि जिस तरह नमाज में इंसान खड़ा हुआ है और वो इधर उधर सोच रहा है और सही तरीके से नहीं नमाज पढ़ रहा, तो हम ज़ाहिरन तो हुक्म लगाएंगे जिसने नमाज अदा कर दी, लेकिन उसका और उसके अल्लाह का मामला है, उसने नमाज कैसी पढ़ी। इसी तरह अगर वो फजूल गुफ्तगू में लगेगा तो उसका एतिकाफ़ ख़राब हो जाएगा, फिर ऐसे एतिकाफ़ का कोई फ़ायदा नहीं है। जिस तरह रोज़े के लिए हमारे नबी ने फरमाया कि बाज़ रोज़ेदारों को बजुज़ भूखा और प्यासा रहने के कुछ हासिल नहीं होगा, इसी तरह जो मोबाइल में फजूलियात में लगेंगे उनको 10 दिन अपना वक्त यहाँ पर खपाने के और उसके अलावा कुछ हासिल नहीं होगा। ठीक। अली अब्बास गुजर साहब, आपकी जानिब आऊँगा। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है उसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आप हमारे नाज़रीन को कराएं कि ये ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से काम करती है। बिल्कुल, मैं एक ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा हूँ जिसका नाम है नेशनल पीस काउंसिल फॉर इंटरफेथ हारमनी। हमारा इदारा मुख्तलिफ समाजी वेलफेयर्स के साथ, ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, समाजी तंजीमों के साथ मिलकर गैर मजहब लोग जो हैं, बैनुल मज़ाहिब जो माइनॉरिटीज़ हैं पाकिस्तान की, उनके लिए काम करता है। और उसके अलावा रमज़ान और बाकी जो इवेंट्स होते हैं ओवरऑल जो ईयर में होते हैं, उसके लिए छोटी छोटी एक्टिविटीज़ करते रहते हैं ऑल ओवर पाकिस्तान। ठीक है जी। अच्छा मुझे बताइएगा कि इसके अलावा और किन शोबे में काम करते हैं या सिर्फ इन्हीं शोबों को कवर करते हैं? इसके अलावा मेडिकल, गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ जितनी भी हैं गवर्नमेंट इदारों के साथ मिलकर हमारा एक पैनल चलता है जो फैसिलिटीज़, पब्लिक और पर्सनल रिलेशंस जो होते हैं, गवर्नमेंट और पब्लिक रिलेशन, हम उसको मेंटेन करते हैं। हुकूमत के इदारों से जो हमारा एक माइंडसेट बना हुआ है कि जो सरकारी अफसर है वो काम नहीं कर रहा या सरकारी क्लर्क जो काम नहीं कर रहा, हम एक नाम इंसान को ले जाकर सरकारी अफसर के सामने डायरेक्ट खड़ा कर देते हैं कि अब इनका काम है या आपने करना है। अच्छा। तो जो पब्लिक रिलेशंस हैं उन्हें बेहतर बनाया जाता है हमारे इदारे में। ज़बरदस्त, बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। अच्छा मौलाना साहब, आपकी जानिब दोबारा आऊँगा। ख़वातीन के लिए एतिकाफ़ का क्या हुक्म है? ख़वातीन के लिए भी हुक्म है, वो भी एतिकाफ़ में बैठ सकती हैं, लेकिन अपने घर में एक कमरा मुख्तस कर लें और उस कमरे में अपना वो ज़्यादा वक्त गुजारें और ज़रूरत के बक़दर, यानी अगर वाशरूम अटैच है, साथ है तो ठीक है, और अगर बाज़ घरों में ज़रा सहन की तरफ होता है तो ज़रूरत के बक़दर वो अपने कमरे से निकलें, लेकिन जब वो वहाँ जाएं तो इस दरमियान किसी से गुफ्तगू ना करें और बातचीत ना करें, इससे तवाफ़ अपना एतिकाफ़ ख़राब होने का अंदेशा है। अपने रूम में बैठकर इबादत करें। अलबत्ता ये लिखा है फ़िक़ा में कि अगर ख़ातून, घर की ख़ातून है, अपने उस रूम में बैठकर अपने बच्चों को हिदायत देती हैं, इसकी उनको इजाज़त है। खाने की हिदायत हैं, घर में दीगर मामलात की हिदायत, लेकिन जो रूम मुख्तस किया है उसी रूम के अंदर बैठकर वो ये हिदायत दें और उनको भी वक्त ज़्यादा इबादत में गुजारना है। जो अहकामात मर्दों के लिए ख़वातीन के लिए भी हैं, लायानी गुफ्तगू, बाहर से ख़वातीन आना, उनके साथ वक्त गुजारना, इनसे बचना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इबादत में गुजारना चाहिए। ठीक है। बहुत अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे मौलाना साहब, और मौलाना साहब आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। आप ख़ास तौर पर बिल्कुल ख़ास शहर से यहाँ पर तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। बज़्म सनागर में एक बार फिर खुश आमदीद। दौरान वक्फ़ा हमें ज्वाइन किया है अल्लामा सैयद अरबाज़ कादरी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आपको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। और आपके साथ मौजूद हैं सना ख़्वान रसूल सलमान मुस्तफ़ाही साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? और इनके साथ ही मौजूद है सना ख़्वान रसूल अनस कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप? ठीक हैं? खैरियत से हैं? अच्छा अल्लामा साहब, आपकी जानिब में आऊँगा। बात हो रही थी एतिकाफ़ के हवाले से, तो मैं चाहूँगा कि इसी को गुफ्तगू को आप कंटिन्यू करें और एतिकाफ़ के कुछ फ़ज़ाइल बयान करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्हम्दुलिल्लाह, सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 30
दिन का एहतिकाफ़ फरमाया करते थे, और आपके हवाले से ये भी है कि आपने 20 दिन का भी एहतिकाफ़ किया है। और एक हदीस मुबारक है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी 10 रोज़े यानी रमज़ान शरीफ का आखिरी अशरा जो है उसका भी एहतिकाफ़ फरमाया करते थे। तो आपने इस 10 अय्याम के अंदर जो है वो थोड़ी सी हमेशगी इख्तियार फरमाई है, तो इसीलिए आज 10 रोज़ा एहतिकाफ़ का बहुत ज़्यादा ही रिवाज चल पड़ा है। इस सुन्नत के ऊपर कसरत से अमल किया जाता है, और एहतिकाफ़ के तो बहुत ही ज़्यादा फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शब क़दर जो है तलाश करने का जिस अय्याम में कहा गया है वो अय्याम आखिरी अशरे के ही है, और आखिरी अशरे की जो 5 ताक रातें हैं 21, 23, 25, 27 और 29, इन अय्याम के अंदर क्या शब क़दर को तलाश करने का सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है। तो ये खुश नसीबी है एहतिकाफ़ वालों के लिए कि वो मस्जिद के अंदर बैठते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के घर में बैठते हैं और इन ताक़रातों को पाते हैं। बहुत से ऐसे लोग होते हैं कि जो इन ताक़रातों को नहीं पा पाते, जो नहीं मस्जिद जा पाते बेचारे, लेकिन एहतिकाफ़ वाले जो हैं उनके लिए बहुत बड़ी सआदत की बात है कि वो इन ताक़रातों में भी मस्जिद के अंदर मौजूद होते हैं, सारा वक्त अपना मस्जिद के अंदर गुजारते हैं और इबादत, रियाज़त, नवाफिल अदा कर कर गुजारते हैं। तो ये बड़ी सआदत और खुशबख्ती की अलामत। जी बिल्कुल। अब्दुल राज़िक साहब, आपकी जानिब आऊँगा। माशाल्लाह से आप ऑर्गेनाइजेशन एक चला रहे हैं, वेलफेयर। मैं सबसे पहले चाहूँगा कि आप अपने इदारे का इंट्रोडक्शन करवाएं। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा जो इदारा है मलीर इत्तेहाद फाउंडेशन, माशाल्लाह, जो हम इन नौजवानों ने इसकी बुनियाद रखी रमज़ान से कुछ दिन पहले, 10-15 दिन पहले। हमारे साथ इसमें मॉडल टाउन के सारे नौजवान शामिल हैं माशाल्लाह। 200-250 के करीब नौजवान शामिल हैं जो अपने मदद आप जो है इस फाउंडेशन को चला रहे हैं। और इस फाउंडेशन को बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि हमारे वो नौजवान भाई जो किसी नशों में फुटपाथों पे हैं और किसी नशों की वजह से घरों से दूर हैं, कि हमारे वो नौजवान भाई उस नशों से बच जाएं, और हमारे जो आल कराची के जो नौजवान हैं वो हमारे इस फाउंडेशन का हिस्सा बन के अल्लाह की इंसानियत की खिदमत करें। और हमने जब से ये फाउंडेशन बनाई, इस फाउंडेशन से हमने ख़ुद देखा कि वो सफ़ेद पोश लोग जो पहले हम सिर्फ सुनते हुए आते थे, अब हमने अपनी आँखों से देखा वो सफ़ेद पोश लोग जिनके दरवाज़ों पे हम खुद गए और हमें मालूम हुआ ऐसे सफ़ेद पोश भी हैं, सिर्फ उनका अल्लाह है, उसके अलावा और कोई भी नहीं। तो हमने इस फाउंडेशन को बनाया और हमारी पूरी टीम नौजवानों ने इसकी बुनियाद रखी कि हमारे नौजवान भाई गलत एक्टिविटी में जाने से कि इस फाउंडेशन का हिस्सा बने और हम एक खिदमत करें अल्लाह की रज़ा के लिए। अब हमारे जो इलाका है उसमें मसले मसाइल भी हैं, उसमें गुर्बत भी है और परेशानी से बेरोज़गारी भी है। तो हम चाहते थे कि इस फाउंडेशन के ज़रिए हम लोगों की मदद करें अल्लाह की रज़ा के लिए। तो ये काम हमने शुरू किया। अब रमज़ानुल मुबारक के महीने में हमने इसमें राशन भी अल्लाह की रज़ा के लिए बांटा। हमने इसलिए ऐसे बांटा कि ना लाइनें लगवाई, ना किसी को तकलीफ़ हुई। हमने उनका एड्रेस लिया और उनके घरों तक उनका अमानत पहुंचा दी। और उसके बाद हमने इलाके के अंदर अपने जो इलाके के मसले मसाइल थे, जैसे कि कब्रिस्तान का मसला है, अस्पताल का मसला है। हमारे इलाके में हार्ट का अस्पताल नहीं, हमारा मॉडल टाउन का इलाका है जहाँ हार्ट का अस्पताल नहीं, वहाँ बड़ी इमरजेंसी नहीं, वहाँ गरीब बच्चा पढ़ नहीं सकता। एजुकेशन के ऊपर भी हम मेहनत कर रहे हैं, लगे हुए हैं। एक गरीब बच्चा है वो अपने बच्चे को पढ़ा नहीं सकता, वालिदैन काम पे लगाया हुआ है। तो हमने दोस्तों ने सब ने मिलकर इस फाउंडेशन की बुनियाद रखी कि हमसे जो हो सके गरीब का बच्चा भी उसी स्कूल में पढ़े जिस स्कूल में अमीर का बच्चा पढ़ रहा है, ठीक, कि वो कामयाब हो और पाकिस्तान पे अपना काम करे। अच्छा अब्दुल राज़िक साहब, ये इतने सारे आप वेलफेयर के जो काम कर रहे हैं, इसके लिए फंडिंग कहाँ से आती है? आपके अपनी मदद आपके तहत करते हैं या इसके लिए आप डोनेशन की कॉल करते हैं? जी, ये हमारी जो फाउंडेशन है इसमें हम जो हैं अपनी मदद आप लगे हुए हैं, और हम आपकी ये न्यूज़ चैनल से ताक़ुब से ये भी बोलना चाहते हैं जो हमारे को डोनेशन देना चाहे वो दे सकते हैं।
हम लोग भी हमारे साथ ताउन कर रहे हैं इसके ऊपर। ठीक, हम अपना मोबाइल नंबर उनको देते हैं, इस नंबर पे वो हमसे रब्ता करें और हम हर टाइम हाजिर हैं। आप चाहें तो बता सकते हैं नाज़रीन। 0335 ठीक है, 302 8062 ये हमारा मोबाइल नंबर है। जो भाई भी ताउन करना चाहे अल्लाह की रज़ा के लिए, उनकी अमानत हकदार तक इंशाअल्लाह पहुँच के रहेगी। इंशाअल्लाह। अली अब्बास गुजर साहब, आपकी जानिब आऊँगा, आपसे मालूम करना चाहूँगा कि आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है ये कौन कौन से इवेंट्स करवा चुकी है? हमारी ऑर्गेनाइजेशन, सबसे पहले तो मैं जब इस ऑर्गेनाइजेशन में आया था, आई वॉज़ वेरी यंग। मेरे रोल मॉडल मेरे फादर हैं। बैनुल मज़ाहिब हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, तो मैंने अपने फादर को देखा था कि उन्होंने एक 5 क्रिश्चियन फैमिली थी, 5 मेंबरान की, उनका कर्जा देकर उनको मुसलमान करवाया था। तो वो मेरे रोल मॉडल एक सेट है मेरी लाइफ में, माशाल्लाह। उसके बाद हमने अब स्टेप्स लेना शुरू किए कि माइनॉरिटीज़ को हुकूक दिए जा रहे हैं कि नहीं। आया मेरी गली के बाहर जो भंगी है, क्या वो भी वही खा रहा है जो मैं खा रहा हूँ? मेरे जो सड़क पर झाड़ू दे रहा है, क्या उसको भी वो सहूलियात मुयस्सर हैं? वाह वाह वाह। फिर हमने मेडिकल कैंप्स लगाना स्टार्ट किया, जिसमें हमने शाह लतीफ़, पिपरी, मलीर की काफ़ी एरियाज़ को कवर किया। रिसेंटली हमने 2 ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलकर राशन ड्राइव किए, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह 300 से ज़ायद घरों को राशन तकसीम किया गया है, रिकॉर्डेड मौजूद जो है। उसके अलावा मैं बहुत मशहूर हूँ हमारी कार खैर की को फाउंडर मेंबर अंबर जमीन साहिबा का, जो विहाड़ी सिटी के अंदर बच्चों के लिए बहुत ही मुनासिब फीस के अंदर एक स्कूल रन कर रही हैं, जो प्रॉपरली डोनेशंस पे मबनी है। जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह। अच्छा, फ्यूचर में आपकी क्या क्या प्लानिंग है? इंशाल्लाह हमारा आफ्टर रमज़ान प्लानिंग्स है कि जैसे भाई ने अर्ज़ किया कि जो नशे में हैं, रिहैब सेंटर्स की हमारी बात चल रही है, और कुछ गवर्नमेंट स्कूल से हमारी बात चल रही है जो बच्चों को कुछ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करें। छोटे छोटे इलाके जहाँ मेडिकल कैंप्स नहीं लगते, इन्होंने कहा कि मलीर के कुछ एरियाज़ में मेडिकल की सहूलत मौजूद नहीं है, और बिल्कुल ऐसा ही है। वी आर वर्किंग फॉर दैट। हम चाह रहे हैं कि अब उन छोटी छोटी जगहों पर मेडिकल कैंप्स लगें, छोटी छोटी जगहों पर बच्चों को तालीमी सहूलियात मुयस्सर हों। लोगों के लिए जो ये मुश्किलात है ना, रोज़मर्रा मुश्किलात, उनका आसान हल हम लेके आना चाह रहे हैं। जी बिल्कुल। थैंक यू सो मच। अच्छा अरबाज साहब, आपकी जानिब आऊँगा मैं कि अब्दुल राज़िक साहब, मुस्तकबिल की क्या आपकी हिकमत अमली है? जी, मुस्तकबिल में हमारे यही है कि जो हमारे इलाके के मेन मसले हैं, जैसे कि ये अस्पताल का मसला और कब्रिस्तान का जो मेन मसला है, हमारे कब्रिस्तान मॉडल कॉलोनी का बहुत अहम मसला है, उसके ऊपर भी हमारी एक मेहनत है। हम चाहते हैं कि हमारे को मॉडल कॉलोनी में के कब्रिस्तान की जगह दी जाए, क्योंकि जो अभी जो मौजूदा कब्रिस्तान है वो मुकम्मल हो चुका है, उसमें से कब्रें भी गायब हो रही हैं, डबलिंग भी हो रही है। तो हम चाहते हैं कि ये इंसानियत की तौहीन ना हो, तो हमें कोई ऐसी जगह दी जाए जिसके ऊपर हमारी मेहनत चल रही है और आगे बात भी हो रही है, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द इसके लिए हमें जगह भी मिल जाएगी। ठीक। अच्छा, मंशियात के लिए आप काम कर रहे हैं, जो कि नशा करते हैं उसकी रोकथाम के लिए, जो नशा बेचते हैं इनकी रोकथाम के लिए कोई काम नहीं करता? जी, बहुत अच्छा सवाल। जो नशा बेचते हैं इनके ऊपर भी हमारी पूरी एक टीम इलाकों के अंदर अब वर्क कर रही है कि नशा कौन कहाँ से लाके कहाँ बेच रहा है और कौन इनकी सरपरस्ती कर रहा है। इसके ऊपर भी हमारे साथ पुलिस इदारे भी हैं जो ताउन कर रहे हैं, और अच्छे SHO मॉडल कॉलोनी की मैं एक बात का तारीफ़ करूँगा कि वो उस टाइम जब से हमारे वसीम अनीस साहब SHO मॉडल कॉलोनी में तैनात हुए हैं, जब से इसमें थोड़ा बहुत फ़र्क आया है कि अभी मंशियात का जो है वो भी कम है और वारदातें जो चल रही थी इसमें भी बड़ा फ़र्क आया है। तो उनकी भी एक मेहनत है और दिन रात वो मेहनत करते हैं अपनी टीम के साथ। वो हमारे साथ इस वेलफेयर में ताउन भी करते हैं और हमारे साथ वो इस वेलफेयर में दिन रात मेहनत करते हैं कि जहाँ ये मंशियात बिक रही है उसके पर कानूनी फ़ौरन कार्रवाई करते हैं। अच्छी बात है। अली अब्बास गुजर साहब, आपकी जानिब आऊँगा। जैसा कि मंशियात हम सबको मालूम है कि एक लानत है, और हमारी जो नौजवान नस्ल है वो इस लत में बुरी तरह मुब्तला हो चुकी है, और अब यूनिवर्सिटीज़ में और कॉलेजेस में भी, और हद तो ये कि स्कूलों में भी ये मंशियात का इस्तेमाल आम हो चुका है। इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल, इसके ख़िलाफ़ हमने बहुत ही पुरअमन प्रोटेस्ट किए हैं, पूरे कराची सेंट्रल में किए हैं, हमने डिस्ट्रिक्ट मलीर में किए हैं, डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में किए हैं। और जो नौजवान नस्ल को एक ख़राब, उनमें ख़राबी पैदा की जा रही है। कुछ ऐसे अनासर मौजूद हैं हमारे माशरे में जो नहीं चाहते कि ये हमारी नौजवान नस्ल है उभर के बाहर आए, इसका जो टैलेंट है वो बाहर आ सके, इसके अंदर जो एक जज्बा है वो बाहर आ सके। हम इसके ख़िलाफ़ जो पुरअमन प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और काफ़ी इदारों से हमारी जो रिहैब सेंटर्स हैं उनसे हमारी बात चल रही है, और काफ़ी ऐसे नौजवान लड़के हैं
جو ریہیب سینٹر کے تھرو ہمارے ادارے کے تھرو اس توسط سے ماشاءاللہ بہت بہترین ہو کر آئے ہیں، اور ان میں سے 2 نوجوان لڑکے ہیں جنہوں نے تھر والی سائٹ پر 10 نلکے ارینج کر کے ہمیں دیے ہیں، اور یہ ایک بہت ہی اچھا سٹیپ ہے۔ جو لڑکے وہ پیسے ان منشیات پہ ضائع کر رہے تھے، ہمارا ادارہ بیسیکلی پرووائڈ کرتا ہے لوگوں کو کہ آپ کے پاس ایک سٹیج ہے، آپ کے پاس ایک پلیس ہے جہاں پر آ کے آپ کام کر سکتے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس نامدار لوگ آئے، انہوں نے کہا کہ آقا ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں، کچھ لوگ ہیں جن کے پاس وسائل ہیں وہ کام کر لیتے ہیں، جن کے پاس مال و دولت ہے وہ اپنا نام بڑھا لیتے ہیں۔ تو میں مفہوم بیان کروں گا اس حدیث کا، تو آقا نے کہا کہ اگر کوئی ایک اچھا لفظ بتا دیتا ہے نا، یہ بھلائی کا کام ہے، کوئی راستے سے کانٹا ہٹا دیتا ہے وہ بھلائی کا کام ہے۔ تو ہم پلیٹ فارم پرووائڈ کریں لوگوں کو کہ آپ آئیں ہمارے پلیٹ فارم، چاہے ینگ 4 لڑکے ہیں، 4 بچے ہیں، چھوٹی بچیاں ہیں، اگر آپ گلی میں چھوٹا سے افطار کروانا چاہتے ہیں، وی آر پرووائڈنگ یو دا پلیٹ فارم۔ ہم لوگوں کو وہ سٹیج دیتے ہیں کہ نہیں آپ کر سکتے ہیں، لوگوں میں ایک سٹیمنا پیدا ہوتا ہے، ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ نہیں یار میں کر سکتا ہوں۔ زبردست۔ سو انشاءاللہ ہم اس چیز کو لے کر آگے جائیں گے، اور میں اگین شکر گزار ہوں، جیسے میں نے ذکر کیا کہ ہماری کو فاؤنڈر ممبر امبر جمین صاحبہ کا، کہ جو ماشاءاللہ پنجاب میں ایک پوری سکولز کی چین کو اب رن کرنا چاہ رہی ہیں، 3 کیمپسز بن چکے ہیں، اور انشاءاللہ اب وہ آگے بھی اس سلسلے کو، اور وہ وطن سے محبت ایسی ہے کہ انہوں نے اسکول کا نام وطن ماڈل اسکول رکھا ہے کہ ہر طبقے کا، ہر لسانیت کا شخص نہ وہاں کے، کچھ 100 روپے فیس ہے آج کے دور میں، اور بہترین پڑھائی میسر کی جا رہی ہے وہاں پہ۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ایک آخری سوال، جیسا آپ نے کہا کہ کوئی ہمارے ساتھ جڑنا چاہے تو جڑ سکتا ہے، تو اس کا کیا طریقہ ہے، کس طرح سے آپ سے رابطہ کرے گا؟ بالکل، ہماری ویب سائٹ ہے نیشنل پیس کاؤنسل فار انٹرفیتھ ہارمنی، اور میں اس کا جنرل سیکرٹری پاکستان ہوں۔ ڈائریکٹ مجھ سے کانٹیکٹ کریں، میری ٹیم ممبر سے کانٹیکٹ کریں، وی آر آلویز اویلیبل فار یو۔ تھینک یو سو مچ آپ کا، اور عبدالعزیز صاحب آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین پروگرام میں شامل کریں گے سلمان مصطفی صاحب کی آواز میں ایک خوبصورت کلام۔ جی سلمان۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلیہ وصحبہ وسلم۔ تمام بھائیوں کو، میری بہنوں کو، سننے والوں کو دل کی گہرائیوں سے السلام علیکم۔ لجپال نبی میرے درداں دی دوا دینا، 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 جد وقت نزا آوے، جد وقت نزا آوے، دامن دی ہوا دینا، جد وقت نزا آوے، دامن دی ہوا دینا، میں نہ تیری پڑھنا، میں ذکر تیرا کرنا، میں نہ تیری پڑھنا، آقا میں ذکر تیرا کرنا، اس ذکر دی برکت نہ، اس ذکر دی برکت نہ، میری قبر وسا دینا، اس ذکر دی برکت نہ، میری قبر وسا دینا، سرکار دی محفل وچ
बिछा बैठे लज रख लई बेलज पाला लज रख लई बेलज पाला खाली ना उठा देना लज रख लई बेलज पाला खाली ना उठा देना। सलमान मुस्तफ़ा साहब जो अपनी खूबसूरत आवाज़ में नजराने अक़ीदत पेश कर रहे थे, और अब मैं गुजारिश करूँगा सैयद अरबाज़ कादरी साहब से कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में नजराने अक़ीदत पेश करें। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मिदहते सय्यदे सादात हुई नात हुई मिदहते सय्यदे सादात हुई नात हुई किस कदर औज पे औकात हुई नात हुई उनकी यादों ने दिखाए मुझे मंज़र ऐसे उनकी यादों ने दिखाए मुझे मंज़र ऐसे यूं लगा जैसे मुलाकात हुई नात हुई यूं लगा जैसे मुलाकात हुई नात हुई और उनके ओशाक इसी तौर मिला करते हैं उनके ओशाक इसी तौर मिला करते हैं कि जिक्र सरकार हुआ बात हुई नात हुई जिक्र सरकार हुआ बात हुई नात हुई और रोज़े पाक पे ले आया तस्वीर मुझको रोज़े पाक पे ले आया तस्वीर मुझको कि मुझ पे अनवार की बरसात हुई नात हुई। माशाल्लाह, क्या बात है। ये थे अरबाज़ कादरी साहब जो अपनी खूबसूरत आवाज़ में नजराने अक़ीदत पेश कर रहे थे। अब्दुल राज़िक साहब, कोई पैगाम देना चाहेंगे देखने वाले नाज़रीन को? मैं अपने इस कराची के नौजवानों को ये पैगाम देना चाहूँगा कि किसी गलत एक्टिविटी में शामिल होने से बेहतर है कि अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह की इंसानियत की खिदमत करें और गलत ग्रुप बंदियों में, गलत तासुबों में, किसी चीज़ में नहीं पड़ें
اور اللہ کی رضا کے لیے کسی کی خدمت، کسی کی بلا کا کام اور اللہ کے نیک کاموں میں اپنا حصہ ڈالیں۔ بہت خوبصورت پیغام آپ کا۔ علی عباس گجر صاحب، نیو جنریشن یوتھ کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ بالکل، میں یہ پیغام دینا چاہوں گا اپنی یوتھ کو، بچوں کو، جو جوان ینگسٹرز بہن بھائی ہیں میرے، کہ میں خود کو خوش قسمت سمجھتا ہوں دیٹ آئی ایم لکی کہ آئی ایم بورن فار ہیومینٹی، میں انسانیت کی خدمت کے لیے پیدا ہوا ہوں، اور ہر شخص اپنے اندر ایک ظفر عباس ہے، ایک رمضان چھپا ہے، ہر بچہ اپنے اندر ایک عبدالستار عیدی ہے۔ اس کے لیے کسی پلیٹ فارم کی، کسی اسپیسیفک جگہ کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ اپنے ہاتھ سے کسی کے منہ میں کھجور کا دانہ ڈال رہے ہیں تو یہ بھی ایک خدمت انسانیت ہے۔ اور آسان الفاظ میں کہتا جاؤں گا ہر بچے کے لیے، ہر بڑے کے لیے، کہ وہی جہاں ہے تیرا جہاں، واہ واہ، وہی جہاں ہے تیرا جہاں، جس کو کرے تو پیدا، وہی جہاں ہے تیرا جہاں، جس کو کرے تو پیدا، یہ سنگ و خشت نہیں جو تیری نگاہ میں ہے، نہ تارے میں ہے نہ گردش افلاک میں ہے، نہ تارے میں ہے نہ گردش افلاک میں ہے، تیری تقدیر تیرے نالائے بے باک میں ہے۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ اور آپ تمام معزز مہمانان گرامی کی آمد کا شکریہ۔ ناظرین، پروگرام میں وقت ہوا چاہتا ہے بریک کا، اور ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ بزم سناگر میں ایک بار پھر خوش آمدید، اور بزم سناگر میں موجود ہیں یہاں پر 4 اور ثنا خوان رسول جن کا تعارف کرواتا چلوں۔ پہلے نمبر پہ موجود ہیں بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک ثنا خوان رسول محمد انس قادری صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کرم، آپ سنائیں؟ کرم مالک، آپ کو بہت بہت خوش آمدید۔ اور آپ کے ساتھ موجود ہیں ثنا خوان رسول سید عثمان برنی اور روحیل رضا قادری صاحب، آپ دونوں کو بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور بہت بہت خوش آمدید۔ اور میرے دائیں جانب موجود ہیں ثنا خوان رسول عالیان جاوید، السلام علیکم، آپ کو بھی بہت بہت خوش آمدید۔ اور میں گزارش کروں گا محمد انس قادری صاحب سے کہ اپنی خوبصورت آواز میں نذران عقیدت پیش کریں۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، میں صرف لو ایک بار صبح طیبہ کو، میں صرف لو ایک بار صبح طیبہ کو، بھلا سے پھر میری دنیا میں شامل ہو جائے، بلا سے پھر میری دنیا میں شامل ہو جائے، حضور آپ جو سن لے تو بات بن جائے، حضور آپ جو سن لے تو بات بن جائے، حضور آپ جو کہہ دے تو کام ہو جائے، حضور آپ جو کہہ دے تو کام ہو جائے، مزہ تو جب ہے فرشتے یہ قبر میں کہہ دے، مزہ تو جب ہے فرشتے یہ قبر میں کہہ دے،
سبھی مدحت خیر الانام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. کیا بات ہے محمد انس قادری صاحب، آپ کی اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اور اسی کے ساتھ میں گزارش کروں گا سید عثمان برنی صاحب سے کہ نذرانہ عقیدت پیش کریں. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے. چنین و چنا تمہارے لیے. تیرے صدقے جانے جانا، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربا جانے جانا. اصالت کل امامت کل سیادت کل امارت کل حکومت کل ولایت کل حکومت کل ولایت کل خدا کے یہاں تمہارے لیے. اور اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو پھیر دیا، گئے ہوئے دل کو اسر کیا، گئے ہوئے دل کو اسر کیا. یہ تابوت تمہارے لیے، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربا جانے جانا. اور صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے، لیوا کے تلے سلام پھولے، لیوا کے تلے سلام پھولے. رضا کی زبان تمہارے لیے، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربا جانے جانا. اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے سید عثمان برنی صاحب. سچ بتا رہا ہوں کہ مزے کو بھی مزہ آ گیا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں یہاں پر سیٹ پہ 12 گھنٹے سے موجود ہوتا ہوں. ہماری 3 ٹرانسمیشن ہوتی ہے بیک ٹو بیک، اور یہ وہ ٹائم ہوتا ہے کہ میری چارجنگ اینڈ ہونے لگتی ہے، آپ نے آ کے مجھے چارج کر دیا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اور ناظرین اسی کے ساتھ میں گزارش کروں گا روحیل رضا قادری صاحب سے کہ وہ اپنی خوبصورت آواز میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. کرامت بھائی، استاد محترم کا لکھا ہوا خوبصورت کلام پیش کر رہا ہوں. سکون قلب پائیں گے نبی والے علی والے، سنو جنت
میں جائیں گے نبی والے علی والے سنو جنت میں جائیں گے نبی والے علی والے نبی کی آل پر بھیجو درود پاک اے لوگو نبی کی آل پر بھیجو درود پاک اے لوگو مقدر جگ مگائیں گے نبی والے علی والے ابو بکر عمر عثمان سے جو بھی پیار کرتے ہیں ابو بکر عمر عثمان سے جو بھی پیار کرتے ہیں وہ نعرہ حیدر کا لگائیں گے نبی والے علی والے کرم ہے خاص ارشد کی گھرانے پر محمد کا کرم ہے ماشاءاللہ بہت خوبصورت آپ نے کلام پیش کیا، اور اسی کے ساتھ میں گزارش کروں گا عالیان جاوید صاحب سے کہ اپنی خوبصورت آواز میں نذرانے کی جد پیش کریں۔ یا نبی یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا زغرا پاک کے صدقے میں زغرا پاک کے صدقے میں ہم سب کو مدینے بلانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا بے سایہ ہے بے سایہ ہے لیکن دو چھگ پر ہے آپ کا سایہ لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیدر کھانا تھا لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیدر کھانا تھا لیکن میں تو کہتا ہوں دو چھگ پہ ہے سایہ تیرا بے سایہ ہے لیکن دو چھگ پر ہے آپ کا سایہ عرش محلہ بنا محلہ عید کو رب نے بلایا حشر تلک حشر تلک نہ ہوگا کسی کا ایسا نہ جانا ہے حسنین کے نانا ہے حسنین کے نانا ماشاءاللہ ناظرین اسی کے ساتھ پروگرام میں وقت ہوا چاہتا ہے بریک کا، اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ پروگرام بزم ثناگر میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ ہمارے ساتھ کچھ اور ثنا خوان رسول نے جوائن کیا ہے، ان کا تعارف کرواتا چلوں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کو آپ روزانہ ہی دیکھتے ہیں اور ان کی خوبصورت آواز میں کلام سنتے ہیں۔ سلمان ستار صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ آپ کا بہت بہت خوش آمدید۔ اور آپ کے ساتھ موجود ہیں ثنا خوان رسول حنزلہ قادری اور سید زہیب شاہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دونوں کو بھی خوش آمدید۔ اور میرے ساتھ موجود ہیں یہاں پر کم سن ایک ڈیبیٹر ہیں عائشہ سجاد۔ بیٹا السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟
اچھا یہ جو آپ نے سلش پہنا ہوا ہے کیا یہ آپ کی آج سالگرہ ہے؟ ماشاءاللہ آپ کو بہت بہت سالگرہ مبارک ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب اچھے کرے۔ سلمان ستار صاحب آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنی خوبصورت آواز میں ہدیہ عنایت پیش کریں۔ السلام علیکم بھائی، ماشاءاللہ آپ کی یہ ٹرانسمیشن جاری و ساری رہے، اللہ اس کی برکت عطا فرمائے۔ آج میرا آخری دن ہے یہاں پر، کل انشاءاللہ اعتکاف جس طرح آپ کا موضوع تھا کل سے انشاءاللہ سنت اعتکاف ادا کریں گے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اگلے سال انشاءاللہ پھر کسی نشریات میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ کیا بات ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ اور اسی کے ساتھ میں گزارش کروں گا حنظلہ قادری صاحب سے کہ ہدیہ عنایت پیش کریں۔ جی وعلیکم۔ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے اور مچلا کے رغبت نے امید بندائی ہے، مچلا ہے کہ رغبت نے امید بندائی ہے، کیا بات تیری مجرم، کیا بات بنائی ہے، اور یوں تو سب انہی کا ہے، پر دل کی اگر پوچھو یوں تو سب انہی
खास की कमाई है ये टूटे हुए दिल ही खासों की कमाई है और तैबा न सही अफज़ल मक्का ही बड़ा ज़ाहिद तैबा न सही अफज़ल मक्का ही बड़ा ज़ाहिद हम इश्क के बंदे क्यों बात बढ़ाई है और मतला में शक क्या था वल्लाह रज़ा वल्लाह मतला ये शक क्या था वल्लाह रज़ा वल्लाह सिर्फ उनके रज़ाई है सिर्फ उनके रज़ाई है सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रज़ाई है जी रसाई माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। नाज़रीन चलते हैं कम सिन डिबेटर आयशा सज्जाद की जानिब और माशाल्लाह से आज इनकी सालगिरह भी है और कुछ इनके बारे में बताता चलूँ कि ये कल मुकाबले में आई थी और ये जीत नहीं सकी थी और जब मैं सेट से बाहर निकला तो काफ़ी रो रही थी। तो मैंने इनकी सालगिरह को मद्देनज़र रखते हुए कि इनकी सालगिरह ख़राब ना हो, स्पेशली आज मैंने इनको रात 11 बजे वाली ट्रांसमिशन में बुलाया था, लेकिन ये थोड़ा देर से आई, 11:30 बजे आई और जब से ये बेचारी इंतज़ार कर रही। सबसे पहले तो बेटा बहुत बहुत माज़रत कि आप लेट आई और आपको शामिल नहीं कर सका, तो थक गई होंगी काफ़ी। तैयार हैं? क्या है आज का उन्वान आपका? मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। अच्छे से तैयारी की है जी, शुरू कीजिए। जनाब सदर आली मकाम, यकीन कीजिए जब मुझे ये मौजू मिला, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह, तो दिल झूम उठा, दिमाग सोचों का मरकज़ बना और जिस्म का गर्म खून रवा दवा ताज़ा लहू की तरह थम गया। और फिर मुझे हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फरमान याद आ गया कि जिस चीज़ की ज़्यादा मुखालफत हो वो हक है और लोग हमेशा हक बात की ही ज़्यादा मुखालफत करते हैं। आयशा बेटा जी, दोबारा से कंटिन्यू कर सकती हैं आप। सर मैं थोड़ी सी परेशान हूँ क्योंकि मेरे वालिद ने मुझे आज तक इसलिए नहीं देखा क्योंकि मैं बेटी पैदा हुई। क्या कह रही हैं आप? मेरे वालिद ने मुझे आज तक सिर्फ इसलिए नहीं देखा क्योंकि मैं बेटी पैदा हुई। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और मेरी वालदा को इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उन्होंने बेटी पैदा की, इसलिए ना ही आज तक मैंने अपने वालिद को देखा ना ही मेरे वालिद ने मुझे देखा। मैं उन बच्चों को देखकर तरसती हूँ जिनके वालिद नहीं हैं और वो यतीम कहलाए जाते हैं, लेकिन मेरे वालिद ज़िंदा रहते पर भी मैं यतीम हूँ। बेटा आपके वालिद यहीं कराची में रहते हैं? जी नहीं। क्या नाम है उनका? मोहम्मद सज्जादुद्दीन। मोहम्मद सज्जादुद्दीन। अल्लाह। सलमान भाई क्या कहेंगे? मतलब ये तो हम जो कुफर का ज़माना था, जहालत का ज़माना था, उस ज़माने की बात है ये तो, और आज के दौर में भी इस तरह से हो रहा है। रहमत है और जिस घर में बेटी आती है वहाँ से तो खुशियों के अंबार लगते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे घर में 3 मेरी साहबजादियाँ हैं, 3 शहजादियाँ हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पहली का नाम ज़िल्ले बतूल, दूसरी का ज़िल्ले ज़हरा, तीसरी का ज़िल्ले आयशा रखा और उनके आने से बड़ी बरकतें मिलती हैं। बेटी तो होते ही अल्लाह ताला की तरफ से इनाम है, रहमत है और मुझे बड़ी अफसोस हो रहा है कि ऐसा, और ये लाइव प्रोग्राम हमारा चल रहा है। बिल्कुल। आयशा सज्जाद दोबारा से कोशिश कीजिए, हम सब आपके साथ हैं बेटा, कोई मसला नहीं। दुआ करूँगा अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला इनके वालिद को हिदायत अता फरमाए, आमीन। अल्लाह। दोबारा से कोशिश कीजिए। जनाब सदर आली मकाम,
یقین کیجئے جب مجھے یہ موضوع ملا مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ تو دل جھوم اٹھا، دماغ سوچوں کا مرکز بنا اور جسم کا گرم خون رواں دواں تازہ لہو کی طرح تھم گیا۔ اور پھر مجھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان یاد آ گیا کہ جس چیز کی زیادہ مخالفت ہو وہ حق ہے، اور لوگ ہمیشہ حق بات کی ہی زیادہ مخالفت کرتے ہیں، جیسا کہ سرزمین مکہ میں ہوا۔ آئیے وہ منظر دیکھیے، سوا نیزے پہ دہکتا سورج، وجود پہ پڑتے کوڑے، سینے پہ لوہے کا وزن ہے کہ بڑھتا جاتا ہے۔ ظلم اپنی آخری حد پہ کھڑا صبر کو آزما رہا ہے، مگر سلام ہے اس زمانے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جو ہر ظلم و ستم سہ کر بھی فقط احد اور احد کی گردان بلند کرتی ہے اور ببانگ دوحل یہ اعلان کرتی ہے، ٹھیک اسی طرح جس طرح آج فلسطین کے لوگ یہ اعلان کر رہے ہیں، تیرے کاروار اے قاتلو مجھے راہ سے نہ ہٹا سکے، تیری جس قدر بھی ہو کوششیں تو کبھی نہ مجھ کو مٹا سکے، یہ غموں کی بڑھتی ہر ایک لہر میرا حوصلہ نہ گھٹا سکے، میری سانس نہ تھمے جب تلک مجھے کلمہ حق نہ بھلا سکے، مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ۔ جناب صدر عالی مقام، لا الہ الا اللہ وہ گردان ہے جس نے باطل کو رد کیا، درد کو دوا کیا اور جنت کو ضیاء کا پیرہن پہنایا، اور ہمیں روزے ازل سے ہی حکم ازاں کا درس دیا اور غور کرنے کا مقام بھی دیا کہ ہم مسلمانوں کی زندگی کی شروعات ہی اس اذان سے ہوتی ہے جس کی نماز نہیں ہوتی، اور زندگی کا اختتام اس نماز پر ہوتا ہے جس کی اذان نہیں ہوتی۔ اس لیے قرآن شریف میں اللہ رب العزت نے حق گوئی پر اتنا زور دیا کہ حکم اللہ نے براہ راست حضرت جبرائیل کے ذریعے نہ صرف پیغمبروں کو بلکہ ایمان والوں کو بھی یہ پیغام دیا کہ شب گریزہ ہوگی آخر جلوائے خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ اس پیغام کے ذریعے جس میں زمین پر اور روح آسمانوں پر پہنچ جاتی ہے جناب اعلیٰ، اور مجھ سے یہ مطالبہ کرتی ہے کہ ہر مشکل حالات میں ذکر خدا کریں، ذکر خدا میں فکر نہ کریں اور زبان پر لائے لا الہ الا اللہ۔ ماشاءاللہ کیا بات ہے۔ عائشہ آپ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ 5 کلاس میں پڑھتی ہیں ماشاءاللہ، اور اتنی چھوٹی سی عمر میں اتنے کانفیڈنس کے ساتھ لائیو تقریر کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، اور میری تو دعائیں آپ کے ساتھ ہے کہ ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو خوب ترقیاں عطا فرمائے، آپ خوب محنت کریں اور اتنی ترقی کریں کہ آپ اپنے والد صاحب کو دکھا دیں، بتا دیں کہ آپ بیٹے نہیں ہیں لیکن بیٹوں سے بہت اچھی ہیں۔ اور ناظرین امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ کل رات 11 بجے دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی پروگرام بزم سناگر میں۔ آپ ہمارے اس پروگرام کو ہمارے فیس بک پیج بزم سناگر پر بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں، ہمارے یوٹیوب چینل میٹرو 1 پر بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ جانے سے قبل شامل کریں گے سلمان ستار صاحب کی آواز میں ایک خوبصورت کلام۔ جی سلمان صاحب۔ یا مصطفیٰ عطا ہو، یا مصطفیٰ عطا ہو، پھر زین غازری کا کر لو نظارہ آ کر، میں آپ کی گلی کا کر لو نظارہ آ کر، میں آپ کی گلی کا یا مصطفیٰ عطا ہو، ایک بار تو
بار پھر دکھا دو ان آنکھوں کو مدینہ بے شک بنا لو آقا بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا یا مصطفیٰ عطا ہو